बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। HPV वैक्सीन के हवाले से पाकिस्तान में इस वक्त बहुत गर्मा गर्म और जोरों शोर से बहस जारी है। कुछ बातें इस वैक्सीन के हक में की जा रही हैं, कुछ बातें इसके खिलाफ की जा रही हैं। दोनों सूरतों में ये पाकिस्तान की बेटियों, पाकिस्तान की बच्चियों की जिंदगी का मामला है। अगर तो ये वैक्सीन ठीक है, सर्विकल कैंसर से बचाती है, तो भी जाहिर है पाकिस्तान की बेटियों के मुस्तकबिल और उनकी जिंदगी का मामला है। और दूसरी सूरत में अगर ये वैक्सीन कोई साजिश है या इससे किसी तरह का कोई नुकसान पहुंचता है, तो भी ये पाकिस्तान की बेटियों और बच्चियों के मुस्तकबिल और उनकी जिंदगी का मामला है। सो मैंने अपना फर्ज जानते हुए सोचा कि मुकम्मल तहकीक और रिसर्च के बाद इस पर एक वीडियो जरूर बनाई जानी चाहिए। जब मैंने अपनी रिसर्च का या तहकीक का आगाज किया तो सबसे पहले जो ट्वीट मेरी नजर से गुजरी वो डॉक्टर फैसल सुल्तान की ट्वीट थी। डॉक्टर फैसल सुल्तान शौकत खानम कैंसर अस्पताल के CEO हैं। WHO की जो HPV के हवाले से एडवाइजरी कमेटी है उसके रुकन भी रहे हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान। उनका यह कहना है कि दुनिया के तकरीबन 150 ममालिक में ये वैक्सीन लगाई जा रही है, जिनमें मुसलमान ममालिक भी शामिल हैं, और ये कि ये वैक्सीन मुकम्मल तौर पर मौसर है और महफूज है। लेकिन जाहिर है जो खदशात और जो सवालात इस वैक्सीन के हवाले से हैं उनको एड्रेस करना बहुत जरूरी है। तो जो बुनियादी चंद सवालात हैं वो ये कि क्या ये वैक्सीन सिर्फ पाकिस्तान में लगाई जा रही है। लोगों का ये ख्याल है कि शायद ये वैक्सीन हम पर टेस्ट की जा रही है, दुनिया में कहीं और ये वैक्सीन क्यों नहीं लगाई जा रही। तो क्या पाकिस्तान के लोग सिर्फ एक टेस्ट करने वाली मखलूक के तौर पर रह गए हैं। दूसरा सबसे अहम खदशा या सवाल ये है कि क्या ये वैक्सीन कोई साजिश है। बहुत सारे लोगों का यह ख्याल है कि शायद ये बच्चियों में बांझपन पैदा करने की एक साजिश है, जिससे खवातीन या बच्चियां मुस्तकबिल में औलाद पैदा करने की सलाहियत से महरूम हो जाएंगी। फिर एक बड़ा अहम सवाल कि अगर ये कहा जा रहा है कि सिर्फ 5000 खवातीन, बच्चियां या बेटियां ऐसी हैं जिनको सर्विकल कैंसर होता है, तो 5000 के नंबर के लिए पूरी हुकूमती मशीनरी इस वक्त हरकत में आ गई है, पूरी तरह से चौकस है, मुस्तैदी के साथ, और मुफ्त ये वैक्सीन फराहम कर रही है। जहां खाना फराहम नहीं किया जा रहा लोगों को, जहां दीगर जो मसाइल और बीमारियां उनके हवाले से कुछ नहीं किया जा रहा, तो इतनी इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज है कि हुकूमत हमें इतनी मुतहर्रिक और फाल दिखाई देती है। और इसके अलावा एक और नुक्ता जो सबसे ज्यादा इस वक्त ज़ेर बहस है वो ये कि दुनिया भर में बहुत सारे लोग भूखे हैं, बहुत सारे लोगों पर मजालिम हो रहे हैं, बच्चे जुल्म और जबर से मर रहे हैं, उनका ख्याल किया नहीं जा रहा, और यहां पे मुफ्त वैक्सीन दी जा रही है। तो इन तमाम सवालों और खदशात को हम एक एक करके एड्रेस करते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि क्या ये दुनिया में कहीं और लगाई जा रही है या पाकिस्तान में इसको टेस्ट किया जा रहा है हम लोगों पर या हमारी बहनों, बेटियों और बच्चियों पर लगाकर। तो प्लीज, बहुत सादा हो गई है जिंदगी। चैट GPT नाम का एक एप्लीकेशन हर पाकिस्तानी के मोबाइल में मौजूद है। एक सवाल लिखिए, गूगल पर चले जाइए, 30 सेकंड से ज्यादा नहीं लगेंगे और इस सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। 2006 से अब तक 150 मुल्कों में ये वैक्सीन लगाई जा रही है। दुनिया के बेहतरीन मुल्कों के अंदर ये वैक्सीन, उनका जो नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है उसमें शामिल है। मैंने चैट GPT से पूछा ये सवाल कि दुनिया के किन मुल्कों में ये मुफ्त लगाई जा रही है, तो इसका जो जवाब मिला वो मैं बताता हूं। सबसे पहला यूनाइटेड किंगडम यानी UK। यहां पे 12 से 13 साल की लड़कियों को और लड़कों को भी ये वैक्सीन मुफ्त लगाई जा रही है। ये भी ध्यान में रखिए कि ये बहुत सारे कैंसर की जो और अकसाम है उनसे भी बचाव मुमकिन करती है। ऑस्ट्रेलिया में भी ये लड़कों और लड़कियों को स्कूलों में मुफ्त लगाई जा रही है। कनाडा में 9 से 14 साल की बच्चियों को स्कूल प्रोग्राम्स के जरिए मुफ्त दी जा रही है। यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका के अंदर भी विफाकी वैक्सीन प्रोग्राम के तहत 11 से 12 साल की बच्चियों को और बच्चों को ये मुफ्त लगती है। जर्मनी में भी 9 से 14 साल की जो बच्चे और बच्चियां हैं नेशनल प्रोग्राम के तहत उन्हें भी ये मुफ्त लगाई जा रही है। फ्रांस में भी, जापान में भी इसी तरह स्कूलों में ये वैक्सीन मुफ्त लगाई जा रही है, और इसकी फहरिस्त तवील है। 150 मुल्कों के अंदर ये वैक्सीन लग रही है, और दुनिया के बेशतर मुल्कों में जो कम उम्र बच्चे और बच्चियां हैं उन्हें ये वैक्सीन मुफ्त फराहम की जा रही है। हम पर कोई टेस्ट नहीं कर रहा, हम बहुत बाद में आए हैं इस वैक्सीन पर। तो प्लीज एक जो सवाल और खदशा है इसको आप दूर कर लीजिए। मुझ पर भले यकीन मत कीजिए, बाकी लोग जो बात कर रहे हैं उन पर यकीन मत कीजिए, खुद से गूगल कर लीजिए, चैट GPT से पूछ ले, अपने तौर पर जैसे आप चाहें इसकी तहकीक कर लीजिए। दूसरा खदशा या जो सवाल है वो ये कि शायद ये
بچیوں میں بانجھ پن پیدا کرے گی یا ان کو اولاد کی صلاحیت سے محروم کرنے کی کوئی سازش ہے کہ پاکستان میں آبادی کو کنٹرول کیا جا سکے. تو میں نے عرض کیا کہ دنیا کے 150 ملکوں میں 2006 سے یہ ویکسین لگ رہی ہے اور 10 سال تک کی اس کی تحقیقی سٹڈیز موجود ہیں کہ جن میں اس طرح کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ یا اس طرح کا کوئی بھی ایفیکٹ نہیں ہے اس ویکسین کا. اور ایک منٹ کے لیے سوچئے کہ اگر یہ گوروں کی کوئی سازش ہو تو ہم اپنے بچوں کو باقی کتنی بیماریوں سے بچاؤ کی ویکسینز لگواتے ہیں. آپ ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ ہم سر درد سے لے کر کھانسی کے شربت تک انہی گوروں کی بنائی ہوئی دوائیوں کو استعمال کرتے ہیں. تو اگر کوئی سازش کرنا ہوگی ان کے پاس اور بہت سارے آپشنز ہیں, انہیں الگ سے کوئی چیز شروع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پولیو ویکسین کے حوالے سے بھی ہم نے اسی طرح کی بکواسیات سنی, ہم نے اسی طرح کی گفتگو سنی کہ جی پتہ نہیں قوم اس سے بانجھ ہو جائے گی. آج تک آبادی اسی رفتار سے بڑھتی آ رہی ہے اور بدقسمتی اس طرح کی سازشی تھیوریوں کے نتیجے میں آج بھی پاکستان ان 1-2 ممالک میں جن میں شاید افغانستان ہے اور ہم ہیں کہ جہاں پولیو کے اب کچھ کیسز باقی رہ گئے ہیں. تو یہ ایک بڑی بددیانتی ہے اس قوم کے ساتھ کہ اس طرح کی کسی بھی سازشی تھیوری کو کوئی بھی ریسرچ یا تحقیق کیے بغیر ہم آگے پھیلا دیں. پولیو کے معاملے میں معاملہ ہمارے سامنے ہے. کووڈ میں بھی کتنی سازشی تھیوریاں آئیں کہ جو ہارٹ اٹیکس ہو رہے ہیں ان کا تعلق کووڈ ویکسین سے ہے. بھائی آپ یا آپ کے ارد گرد اگر کسی نے یہ ویکسین لگوائی ہے اور وہ اب بھی زندہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تمام سازشی تھیوریاں فضول تھیں, ان کا کوئی سر پیر نہیں تھا اور کووڈ ویکسین نے آپ کو, مجھے, ہم سب لوگوں کو زندہ رکھا ہوا ہے, اس بیماری سے بچا کے رکھا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد. تو خدا کے لیے جب ہم اتنی ساری ویکسینز کے لیے, اتنی ساری دواؤں کے لیے انہی گوروں کی ریسرچ پر, انہی گوروں کی نیت پر کوئی شک نہیں کرتے تو پھر اس اسپیسیفک کیس میں ہمیں شک کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے جب 150 ملکوں میں یہ آلریڈی لگائی جا رہی ہے. پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی صرف 5000 جو خواتین ہیں ان کو پاکستان میں سرویکل کینسر ہوتا ہے, تو یہ 5000 کا مطلب ہے کہ ان میں سے کم 3000 خواتین مر جاتی ہیں, انہیں بچایا نہیں جا سکتا. تو یہ ویکسین مینلی چونکہ 9 سے 14 سال کی بچیوں کو لگائی جا رہی تو اس لیے فوکس یہ سرویکل کینسر ہے, لیکن اس کے علاوہ دنیا بھر میں یہ بچوں کو بھی لگائی جاتی ہے, لڑکوں کو بھی لگائی جاتی ہے اور یہ کینسر کی بہت ساری اقسام سے متعلق ہے, ان سے بچاؤ فراہم کرتی ہے. تو 5000 کے نمبر کے لیے ہم پریشان ہیں. اب جب پولیو کے چند ایک کیسز رہ گئے تو اس کے لیے بھی تو قومی سطح پر ہم ویکسین پروگرام رن کرتے ہیں. 5000 کا نمبر بہت بڑا ہے. ان 5000 میں 3000 خواتین مر جاتی ہیں. ان خواتین میں آپ کی بہن, آپ کی بیٹی یا آپ کی بچی ہو تو آپ سوچئے کہ آپ کے دل پر کیا گزرے گی. تو یہ دنیا بھر میں نمبر تقریباً کم و بیش یہی تھا, لیکن الٹیمیٹلی اب اس کے نتیجے میں, اس ویکسین کو لگانے کے نتیجے میں نمبر بہت کم ہو گیا ہے. اور سب سے اہم نقطہ جس پر بہت ڈسکشن ہو رہی ہے کہ دنیا میں بچوں پر ظلم کیا جا رہا ہے, انہیں مارا جا رہا ہے, شہید کیا جا رہا ہے, بہت سارے خطوں میں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. تو میں آپ سے عرض کروں کہ ساری دنیا میں برے لوگ نہیں ہیں. جہاں جہاں ظلم اور بربریت ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانے والے لوگ بھی مغرب کے ممالک میں موجود ہیں. تو خدا کے لیے صرف ایک فارورڈڈ واٹس ایپ میسج یا کسی ایک سوشل میڈیا کے کامنٹ کو پڑھ کر اپنی رائے بنائیں. ڈاکٹر فیصل سلطان کی ٹویٹ سے میں نے آغاز کیا. ڈاکٹر جاوید اقبال ہم سب کے بہت ہی پیارے, ان کی پوری کمپلیٹ ویڈیو اس کے اوپر موجود ہے. ان پر بھی لوگ الزامات لگا رہے ہیں کہ شاید انہوں نے کسی فائدے کے لیے کام کیا. تو آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ پلیز خود گوگل پر چلے جائیے, آپ کے ذہن میں جو سوال ہے چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ لیجئے, لیکن اللہ کا واسطہ ہے قوم کی بچیوں, قوم کی بیٹیوں اور قوم کی بہنوں کے مستقبل سے کھیلنا بند کیجئے. ماضی میں بھی ہم نے یہ سب کیا, پولیو ویکسین کی بھی اسی طرح کی سازشی تھیوریاں سامنے آئیں اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہم دنیا میں شاید وہ واحد ملک رہ گئے ہیں افغانستان کے ساتھ کہ جہاں پولیو کا جو وائرس ہے وہ اس وقت بھی موجود ہے. تو کم سے کم آج ہم یہ ایفرٹ کرنا شروع کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ مستقبل میں کوئی بیٹی, کوئی بچی, کوئی بہن جس کینسر سے بچاؤ ممکن تھا کم سے کم اس کینسر سے ضرور بچ جائے. اللہ نہ کرے کہ اگر ہم یہ ویکسین نہیں لگواتے, ایک صورت یہ سوچئے کہ اگر اس کینسر کے نتیجے میں کوئی بیٹی, کوئی بچی ماری جاتی ہے اور وہ بیٹی یا بچی آپ کی ہوتی ہے تو آپ کس اذیت اور کس تکلیف سے گزریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس پیغام کو پہنچانے میں دوسرے لوگوں تک اپنا کردار ادا کیجئے. کوشش کیجئے کہ ریسرچ کر لیجئے, تحقیق کر لیجئے اور اس کے بعد پھر اس پیغام کو جتنا پھیلا سکے لوگوں تک ضرور پھیلائیے.